जावेद सना का प्रोग्राम गुफ्तगू में आदाब। आज का मौजू है बच्चों की परवरिश का माहौल, यूरोपियन, एशियन या मिक्स। और हमारी आज की मेहमान है साजिदा राना, शाफिया अली और नीलम तसद्दुक। ये एक टॉपिक इतना अहम टॉपिक है कि इस वक्त मेरा ख्याल है शायद ही हमारी कम्युनिटी में कोई ऐसा शख्स हो या ऐसी फैमिली हो जो इससे दो चार नहीं है। माशाल्लाह बच्चे हमारे बड़े हो चुके हैं, परवरिश उनकी हो रही है और हो चुकी है, लेकिन सवाल ये है कि क्या इनकी परवरिश यूरोपियन होनी चाहिए थी या चाहिए एशियन होनी चाहिए या मिक्स। मैं इसका आगाज करूंगा अब साजिदा से। जी, आप यहाँ पे कितना अर्सा हो गया आपको? मुझे 28 वर्ष हो गए हैं और मेरे मियां को तकरीबन 35 वर्ष हो गए। जी शाफिया, आपको कितना अर्सा हो गया? मुझे तकरीबन 16 साल हो गए। आपको 16 साल हो गए। जी नीलम, आप कितना अर्से से यहाँ? 29 साल से। आपके बच्चे हैं माशाल्लाह? कितने बच्चे हैं? एक बेटा एक बेटी। अच्छा, तो आपने परवरिश किस किस्म की परवरिश दी है उनको? यूरोपियन दी है, एशियन दी है या मिक्स दी है? लेकिन जिस वक्त यहाँ 29 साल पहले मैं आई थी उस वक्त बहुत हमारी कम्युनिटी कम पाकिस्तानी लोग थे और ऐसा देखने में नहीं आ रहा था कि पाकिस्तानी बच्चों की परवरिश यहाँ किस तरह हो रही है। तो उस वक्त तो पहले यही सोचा था कि अपने बच्चों को वापस पाकिस्तान ले जाकर वहाँ के स्कूलों में तालीम। वहाँ जी, आपका क्या ख्याल है? आपने भी यही सोचा कि बच्चों को? हाँ जी, मैंने भी यही सोचा। शुरू में आए हैं तो बच्चे छोटे थे। मेरा तकरीबन बच्चा मेरा 2 साल का था जब मैं यहाँ आई। अच्छा जी, तो मैंने भी सोचा था, मेरा मियाँ का यही ख्याल था कि 1-2 साल के बाद आप वापस चले जाएंगे, फिर देखेंगे क्या होगा। जी शाफिया, आपका क्या ख्याल था? मैंने नहीं सोचा था। आपने क्या सोचा? अच्छा, हमने ये सोचा था कि बच्चों को अच्छी परवरिश देंगे। ठीक है, जहाँ भी हो, सारा डिपेंड माँ बाप पे करता है। लेकिन क्या आपका दिल नहीं किया कि मतलब कि यहाँ पे बच्चे जो है वो कल्चर नहीं सीख पाएंगे कि जो पाकिस्तान में सीखेंगे? नहीं, सारा डिपेंड करता है माँ बाप। अच्छा, अगर माँ बाप घर में उसको पॉजिटिव परवरिश करेंगे तो मेरा तो ख्याल में ठीक होगा। क्यों जी साजिदा, इन्होंने कहा कि माँ बाप पर डिपेंड करता है, आप इससे एग्री करती हैं? हाँ जी, ठीक कह रही है। अच्छा, डिपेंड तो माँ बाप के ऊपर है कैसी परवरिश बच्चों को देना चाहिए। लेकिन आपने तो कहा था कि हम पाकिस्तान जाना चाहते हैं, वो कहते हैं इधर आना चाहते हैं, लेकिन फिर बात तो कोई ना हुई ना। शुरू का ख्याल था। अच्छा, फिर 1-2 साल के बाद बदल गया ना। अच्छा, बच्चों ने यहाँ तालीम शुरू कर दी तो फिर हमारा माइंड चेंज हो गया। फिर हमने भी सोचा कि नहीं, पाकिस्तान जाना बच्चों के लिए ठीक नहीं है। ठीक नहीं है, इसलिए उनको यहाँ पे। जी नीलम, आपका क्या ख्याल है? मैं ये कह रही हूँ जी, मतलब मेरा तो ख्याल है यहीं पे आना, लेकिन आपने कहा कि नहीं, मेरे बच्चे पाकिस्तान जाने का ख्याल था। थोड़ा सा आगे बढ़ाती हूँ कि जब मैंने सोचा कि बच्चों को पाकिस्तान लेके जाऊंगी, ठीक है, मगर उसके लिए वालिद का पास होना भी जरूरी है कि बच्चों की, जैसा कि अभी शाफिया ने कहा कि माँ बाप का बहुत बड़ा हाथ होता है। तो सिर्फ ये नहीं कि माँ पाकिस्तान में रह के तालीम दिलवाए और वालिद जो है वो बरसरे रोजगार के सिलसिले में हॉलैंड रहे। तो फिर यही सोचा मिलके कि बच्चों को बेसिक तालीम बच्चों की जो छोटी है वो शुरू करते हैं इसी मुल्क से। अच्छा, और अगर कुछ ऐसे हालात देखे तो फिर पाकिस्तान इकट्ठे चले जाएंगे। लेकिन आप क्या यहाँ का जो तालीम है, यहाँ पे ऑफ कोर्स बच्चे से स्कूल में किताबें नहीं पढ़ते, वो कल्चर भी सीखते हैं। इस वक्त जो हमारा जो मेन टॉपिक जो है ना, वो पढ़ाई नहीं है लेकिन परवरिश है, माहौल है। जी, माहौल है। और उस माहौल के लिए फिर ये था कि सबसे पहले मैंने यहाँ पे डच लैंग्वेज सीखने के लिए स्कूल ज्वाइन किया। अच्छा। कि जब तक हम इन लोगों में जाकर मिक्स नहीं होंगे, इनको देखेंगे नहीं, इस माहौल में खुद अपने आप को एडजस्ट नहीं करेंगे, तो किस तरह हम अंदाजा कर सकते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो यहाँ पढ़ेंगे, तालीम हासिल करेंगे, वो अच्छा या बुरा है, जब तक कि हम खुद उस चीज को जाकर आंखों से नहीं देख सकेंगे। जी, बहुत अच्छी बात की आपने। जी, ये आप ये नहीं कहा जी के बिल्कुल ठीक कह रही है, मुझे कह रही है, बिल्कुल दुरुस्त कहा कि हमें पहले खुद सीखना चाहिए कि यहाँ का माहौल कैसे है, बाहर निकलना चाहिए हमें। ये नहीं कि अपने घरों में बंद होते रह जाए। जी शाफिया, आप इससे इत्तेफाक करती हैं कि आपको? मैंने भी यही किया, क्योंकि मुझे भी यही अच्छा लगा कि सबसे पहले मैं थोड़ी बहुत डच लैंग्वेज सीखूं, क्योंकि अगर मैं ना सीखूंगी तो मुझे क्या पता मेरे बच्चे सामने बैठ के हमें गालियां दे रहे हैं या पश्तो बोल रहे हैं, पंजाबी के लिए पश्तो, पश्तो के लिए पंजाबी। तो माँ बाप के लिए जरूरी है समझना, जुबान को सीखना जरूरी है, बहुत जरूरी है।
لیکن جب آپ کے بچے جب اسکول جانا شروع کیا تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ لوکل کلچر ان پہ افیکٹ نہ ہوا ہو، یہ ممکن نہیں ہے۔ نہیں یہ ممکن نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ کی کیا ریڈنگ ہے؟ کیا آپ کے بچوں میں کوئی ڈچ پن ہے جو کہ ہمیں پسند نہ ہو؟ بچوں میں ڈچ پن آتا ہے، پھر ماں باپ کا ہے کام ان کو سمجھانا، بیٹا یہ ٹھیک ہے، یہ غلط ہے، یہ ہمارا راستہ نہیں ہے، ہم ایسے ہیں، ہم ایشین لوگ ایسے ہیں، ہمارا کلچر ہمیں یہ اجازت نہیں دیتا۔ بچے ضد کرتے ہیں کہ ہم یہ یہاں جائیں وہاں جائیں۔ کیوں جی نیلم، یہ جو ڈچ پن ہے یہ کیا غلط چیز ہے؟ کہ کیا میرا مطلب کہ ہم نے یہی اسی بات کہ ہم رہتے یہاں پہ، ہم کھاتے یہاں پہ، ہم کماتے یہاں پہ ہیں، لیکن یہ ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ جب ہم اس کلچر کی بات آتی ہے تو ہم صرف اپنا ہی کلچر رکھنا چاہتے ہیں۔ آپ کا کیا کہنا؟ سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ کہوں گی کہ چونکہ ہم وہ ہیں کہ جو کہ اپنا ملک چھوڑ کے یہاں آئے تھے، اور جب ہم بچوں کو تعلیم دے کے بہت بڑا کر کے، میں نہیں چاہتی تھی کہ مجھے ایک سوچ تھی کہ کل کو جب ہم پاکستان چلے جائیں تو جس طرح میں پاکستان کو مس کرتی ہوں، میرے بچے بھی یہ کہیں کہ اب ہم وہاں پڑھ رہے تھے، ماں باپ بار بار ہم کو پاکستان لے کے آ رہے ہیں کہ وہاں کا ماحول نہیں ٹھیک۔ نہیں، سوال یہ نہیں ہے، دیکھیں سوال یہ ہے کہ میں آگے وہیں آ رہی ہوں کہ اسی کے لیے میں نے پھر اس ملک میں جب ایک رہنے کا سوچ لیا ہے تو پھر جو اپنی قدریں تھیں اور جو ان کی بھی اچھائیاں، آپ ڈچ لوگوں کو صرف برائی کی طرف ہی نہیں دیکھ سکتے۔ اس میں کیا مطلب آپ کا یہ کہنا ہے کہ ڈچ کے کلچر میں بھی اچھی چیزیں ہیں؟ جی، اور وہ اسی صورت میں کہ جب میں یہاں لینگویج کے لیے گئی، میں یہاں کے لوگوں سے ملی، سوئمنگ کے لیے گئی، ایکسرسائز کے لیے گئی، تو ڈیفرنٹ طرح کے لوگوں کے ساتھ اس کمیونٹی سے جب واسطہ پڑا تو اس میں جب مجھے یہ چیز محسوس ہوئی کہ یہاں کا بچہ اپنے ماں باپ کا نام بلاتا ہے، وہ اپنے ماں کو امی ابو ماما پاپا اما اوپا کر کے نہیں بلاتا، یعنی کہ کوئی رسپیکٹ نہیں ہے، جیسے کہ جس چیز کو ہم نے سیکھا تھا کہ بڑوں کے آداب کیا ہے، سلام کرنا، نام لینا۔ تو اس کے بعد مجھے تب محسوس ہوا کہ جب میرے نیکسٹ ڈور نیبر نے مجھے کہا کہ آپ کا بیٹا مجھے انکل بولتا ہے، جو کہ میرا کوئی بھانجا بھتیجا نہیں بولتا، میرا نام رنے ہے تو مجھے وہ رنے کر کے بولا۔ شافیہ، آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جو میں سوال یہ ہے کہ جس وقت ہمارے بچے یہاں اس ماحول میں جائیں گے، اس اسکول میں جائیں گے، بچے کی وہاں پہ پرورش جب ہوگی، وہ بھی ایک پرورش کا حصہ ہے، تو اس وقت کیا خیال ہے بچے جو ہیں ان کو ڈچ کا کلچر سیکھنا چاہیے یا کہ نہیں سیکھنا؟ وہ کلچر جو سیکھتے ہیں، لیکن جب گھر سے ان کو اچھی پرورش ملتی ہے نا، یعنی ہم لوگ اسلام کی طرف لے جاتے ہیں، جی بچے نے چھوٹے 4 سال کا ہوا ہے اس کو قرآن پاک پڑھنے پر لگا دو، چھوٹی چھوٹی صورتیں یاد کراؤ، اپنے تھوڑا اپنے کلچر کے بارے میں بتاؤ، وہ تو کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن وہ پھر یہ ہوتا ہے کہ جب بچے کے ذہن میں یہ چیزیں بیٹھتی ہیں نا تو پھر وہ ادھر ان لوگوں کا کلچر جو ہے وہ زیادہ اپنے پہ ہیوی نہیں کرتے۔ ان کے بچے بڑے ہیں، ان کو زیادہ تجربہ ہے، میرے بچے چھوٹے ہیں، لیکن ماشاءاللہ میری بیٹی یہ 14 سال کی ہے، میں نے گھر میں صرف ہم نے اس کو قرآن پاک یہ 7 سال کی نہیں ہوئی تھی، ماشاءاللہ اس نے قرآن پاک پڑھ لیا تھا، اور اردو میں نے اس کو باقاعدہ پڑھاتی تھی اور قرآن پاک ترجمے کے ساتھ، مجھے ضرورت نہیں پڑی۔ تو بات یہاں پہ آئی کہ اگر بچوں کو اسلامی تعلیم ساتھ دو گے تو آپ کا جو ڈچ کلچر ہے وہ کم اثر کرے گا۔ کیا یہ ہمارا مطلب ہے کہ ڈچ کلچر کم اثر کرے گا؟ کیوں؟ کیونکہ اچھی باتیں سیکھیں۔ جی، کیا آپ سائدہ بتائیں جی کہ ہم یہ ڈچ کلچر کم کیوں؟ ڈچ کلچر کم کیوں؟ اس لیے کہ ہم لوگ ایشین ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ لوگ بچے ہمارے ایشین رہیں، کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ ہمارے بچے ایشین رہیں، اسلامک تعلیم لیں، اور جو ہے کہ مطلب کہ جو ہمارا مطلب کہ ہم جو چاہتے ہیں وہ بچے ویسے ہی کریں، پر یہ ہے کہ بچے ایسا نہیں ہے، تو بچے باہر سے بھی ماحول لے کے آتے ہیں، بچے باہر سے ماحول لے کے آتے ہیں۔ میں اسی پوائنٹ پہ آنا چاہ رہا ہوں کہ ہم کچھ بھی کر لیں، سمجھا دیتے ہیں، نہیں لیکن کیا سمجھ آتے ہیں وہ، لیکن کیا سمجھانے کا شکر ہے ابھی فی الحال تو سمجھتے ہیں۔ تو کیا ابھی تک آپ کے سامنے کوئی ایسی فیملی ہے جن کے بچے نہیں سمجھے؟ ہم نام ہی لینا چاہتے ہیں، کیا یہ ہمارا بہت کم، لیکن بھائی میں اس بات پہ آؤں گی کہ ان کا ماں باپ کا قصور ہوتا ہے۔ ماں باپ کا قصور ہے اس لیے کہ ماں گھر میں ہوتی ہے،
नहीं, आप ये बताएं, माँ बाप का कैसे कसूर होगा? कोई बाप ये चाहता है कि मेरा बच्चा जो ठीक से परवरिश ना पाए, लेकिन सबसे पहले उनको खुद यहाँ पे मैं इत्तेफाक नहीं करता आपसे, इसलिए इत्तेफाक नहीं करता हूँ, मैं बताता हूँ जी। जो माँ बाप दोनों पेरेंट्स काम करते हैं ना, जॉब्स करते हैं, उनके लिए मुश्किल है बच्चों को ना। मैं ये कहता हूँ चाहे ना भी काम करें, दुनिया का वो कोई माँ बाप नहीं हो सकता जो अपने बच्चों के लिए गलत सोचता हो। देखिए, अगर एक माँ बाप उसको टाइम नहीं देते तो वो कोई ना कोई अपनी मजबूरी बताएंगे, वो किसी वजह से हो। लेकिन अगर आप ये कहें कि उन्होंने दीदा दानिस्ता किया है, ना भाई इधर का क्यों जी? आप नीलम कुछ कहना चाह रही हैं? नहीं, मैं यही कहना चाह रही हूँ कि अगर हम यहाँ के माहौल को कह रहे हैं तो जिस बच्चों को हम अपने बच्चों को जो एशियन माहौल दिखा रहे हैं, आप एक झलक एक तस्वीर अगर वहाँ की भी देखें तो वो भी इस वक्त बहुत भयानक है। कैसे भयानक है जी? वो जो जिन चीजों को हम यहाँ रहते हुए इस मुल्क में यूरोपियन कम्युनिटी में रहते हुए इन चीजों को बुराई कह रहे हैं, हमारे अपने मुल्क में 5 नहीं तो 10% लोगों ने उसी चीज को इस वक्त अपनाया हुआ है। नाज़रीन, अभी हम इस चीज पे बहस कर रहे थे कि कैसा माहौल बच्चों को देना चाहिए, परवरिश कैसी होनी चाहिए। इसमें चंद एक पॉइंट जो है वो बहुत आम आए हैं कि जैसे कि अगर पाकिस्तान में कोई शिफ्ट हो अपने वतन में, इंडिया, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, ईरान, किसी भी मुल्क में जो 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 हम बाहर के लोग यहाँ पे रहते हैं, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि अगर शिफ्ट हों तो माँ बाप इकट्ठे हों। सेकंड जो चीज़ ये है कि बच्चे जो स्कूल में जाते हैं और स्कूल में जाके डेफिनेटली एक दूसरा माहौल सीखते हैं, एक दूसरी परवरिश आती है, और उसमें ये आपको फैसला करना है कि कौन सी अच्छी चीज़ की उनको ट्रेनिंग देनी है, कौन सी अच्छी चीज़ों की ट्रेनिंग नहीं देनी। मैं ज़ाती तौर पे इस चीज़ का बिल्कुल तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हूँ कि ये बच्चे जो है एग्जैक्ट उसी तरह परवरिश पा सकते हैं जैसे हम चाहते हैं, क्योंकि ये माहौल और है, ये कल्चर और है, तो हमें कहीं ना कहीं इसमें समझौता करना होगा। अगर हम समझौता करें तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत ही हम बेहतरी की तरफ परवरिश दे सकते हैं। और इसी पे मैं अपना आपसे ये सवाल करूँगा कि अगर आपके बच्चे खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे या किसी और का बच्चा अगर वो यानी गलत माहौल की तरफ आ जाए तो क्या करें? पहले तो माँ बाप का काम है उसको समझाए, अगर नहीं समझता तो किसी मतलब के किसी बुजुर्ग को लेकर आए जो उसको समझाने के जो हमसे बड़े जो लोग हैं यहाँ रहते हैं उनको ज़्यादा पता है यहाँ के कल्चर का, या वो समझ ले कि मस्जिद में भेजे बच्चे को, किसी मौलाना साहब से मशवरा लेंगे हमारा बच्चा ऐसे कर रहा है, इसको हम सीधा रास्ते ला देंगे, क्या करें? जी शाफिया, आप मौलाना को इसको साथ बुलाएंगे? मेरे ख्याल में सबसे तो अगर कहाँ से मशवरा लेंगी आप? देखें, जब शुरू ही घर से ही होता है। अगर घर में कोई कमी बच्चा महसूस करेगा तो वह जरूर बाहर का माहौल अपनाएगा। अगर उसको घर से उसकी अच्छी जरूरियात पूरी होती रहेंगी, उसको कमी नहीं मिलेगी, ना ज्यादा पाबंदी मिलेगी, ना ज्यादा तो फिर वो नहीं बिगड़ेगा। वो नहीं बिगड़ने की बात नहीं है। अगर आप इसको बिल्कुल क्लोज कर रही है, बिगड़ नहीं, मैं ये बात कर रहा हूँ पहले तो बिगड़े ही ना। देखिए, अगर हम वालिदैन सब ये सोचे कि बिगड़ नहीं सकता तो ये गलत है। बहुत सारे बच्चे बिगड़े हुए हैं। और नाज़रीन, मैं ये बताता चाहूँ कि हमारे प्रोग्राम का एक मकसद ये भी है कि इसको उजागर किया जाए कि हमारे बच्चे जो हैं इस वक्त बड़े हो चुके हैं या आने वाली पौध जो है जो बड़ी को अभी परवरिश की ज़रूरत है, तो इसको पहले हमें ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि कौन कौन सी हमसे गलतियाँ हुई, कौन सी गलतियाँ तवक्को हैं, और अगर इन गलतियों की हमने दुरुस्ती ना की, इस्लाह ना किया, तो मेरा नहीं ख्याल कि अब और 10, 15, 20 साल के बाद इस माहौल में हम एडजस्ट कर सकेंगे अपने कल्चर के मुताबिक। जी, मैं आपके पास वापस आ रहा हूँ शाफिया। आप ये कह रही कि ये आपका ये जो है ना, मुझे बड़ा अच्छा पॉइंट लगा कि आपने कहा कि यहाँ पे भी गलत परवरिश हो ही नहीं सकती। वो माँ बाप पे डिपेंड करता है, क्योंकि एक बाप सारी रात अगर बाहर रहता है अपनी जवानी के तौर पे, गलत काम करता है, शराब पीता है, जुआ खेलता है, और माँ बच्चों की घर में परवरिश करती रहती है, लेकिन जब किसी टाइम पे बच्चे जवान हो जाते हैं, बुराई की तरफ जाते हैं, बाप आपके कहता है कि आप लोग ये ना करो, तो वो बच्चे को कैसे मना करेंगे? क्योंकि बहुत अच्छा पॉइंट है। क्यों नीलम, आप इत्तेफाक करती हैं कि ये ऐसा इसका
मेरा ख्याल है कि ऐसा होता है, क्या आपका क्या ख्याल है? एक कोशिश ही है, लेकिन अगर जरूरी नहीं है कि अगर एक वालिद खराब हो गया या एक वालदा कोई बेरार हो गई है तो उसके लिए जरूरी नहीं है कि बच्चे जो है वो खराब ही नहीं जरूरी नहीं है। लेकिन अगर ऐसा है कि उस सूरत में अगर बाप रोकेगा तो कैसे एक मिसाल है कि अगर बाप खुद शराब पी रहा है और वो बच्चे को उस चीज से रोकेगा कि भाई, तो वो ये समझाने के लिए भी होता है कि बिल्कुल फिर सच्चाई के साथ है कि मैं इस दौर से गुजरा हूँ और जब हमें कोई समझाने वाला नहीं था, लेकिन आज हम माँ बाप तो हमें समझाने वाले यहाँ मौजूद है। क्योंकि जब आप लोगों का टाइम था, उससे पहले जो लोग आए थे उनके वालिदैन उनसे बहुत दूर थे, उनकी फैमिली उनसे बिल्कुल कट थी। वो लोग पढ़ाई के लिए आए और उसके बाद कामों में और दिन रात इस माहौल को अपनाया। जी, आप अपना साइदा इसमें ये बताएं कि ये वाकई माँ बाप जो है अगर रात या माँ बाप के का असर बहुत ज्यादा है, अगर माँ बाप किसी और रास्ते में जा रहा हो और माँ किसी और पर नहीं, मैंने खुद ये देखा है। एक फैमिली थी जिसको मैं जानती हूँ, उनका बाप खुद वो ड्रिंक करता था, बच्चे नफरत करते थे बाप से, बच्चे नफरत करते थे बाप, इसलिए उनको नफरत हो गई थी। वो माँ को तंग करता था या सबको तंग करता था, बच्चे उनसे तंग पड़ गए थे, वो इसलिए शराब से उनको नफरत हो गई। मेरा नहीं ख्याल को बच्चे शराब पिएंगे कभी। खैर, आज हमारा मौसम, आज हमारा टॉपिक शराब नहीं है, लेकिन मेरा ख्याल है मौसम के लिहाज से उसका कुछ थोड़ा बहुत बूंदाबांदी होने में हर्ज कोई नहीं है। अच्छा, यानी इनके जो अच्छे असूल हैं वो सीखें, झूठ ना बोलें, चोरी ना करें। नहीं, ये देखें, नहीं अच्छी चीज है, नहीं मैं इस चीज को बिल्कुल मैं नहीं मानता इस चीज को। अब आप ये देखें, इनका अच्छा करते तो यही है। नहीं, मेरी बात सुनिए, ये कहें कि जी बहुत अच्छा बात करें, झूठ ना बोलें, चोरी ना करें, ये पुराने डायलॉग्स हैं। लेकिन नहीं, मैं ये कहता हूँ कि उनको अडॉप्ट करने का तरीका ठीक होना चाहिए। जैसे कि अपना आपने भी कहा, नीलम ने भी कहा कि अगर बाप घर में शराब पी के आएगा और आके बच्चों को कहा कि जी आप शराब ना पियो, सिगरेट ना पियो, तो कैसे असर होगा? लिहाजा अगर आपने एक बच्चे को बोलना झूठ ना बोले, चोरी ना करे, फ्रॉड ना करे, तो उसकी मिसाल आप खुद बनेंगे। नाज़रीन, सबसे आम ये चीज है कि जितनी देर तक वालिदैन खुद एक मिसाल नहीं बनेंगे तब तक कोई चीज नहीं हो सकती। सो परवरिश करने में एक सबसे बड़ा हाथ जो वालिदैन का, खास तौर पे माँ का ये है कि जब तक वो अपने आप को एक मिसाली माँ बन के सामने ना आएगी, और बाप का भी उतना ही फर्ज है, मिसाली बाप बन के नहीं आएगा, तब तक परवरिश में कुछ फर्क रह जाएगा। अभी हम जिस जहां से शुरू हुए थे कि जी परवरिश एशियन होनी चाहिए, यूरोपियन होनी चाहिए या मिक्स होनी चाहिए, तो मिक्स में तो कोई हर्ज नहीं। अच्छा, आपका क्या ख्याल है? मिक्स आप बताएं, बोले मिक्स हो जाए तो कोई हर्ज नहीं, इसलिए कि जाहिर है हम जब उनको बताते हैं अपने कल्चर के बारे में, पाकिस्तान के बारे में, कि ये है भी हम इस्लाम के बारे में भी बताते हैं, तो कुछ चीजें इन्होंने जब बच्चों ने स्कूल जाना है तो कुछ इनके कल्चर मिक्स से आपकी क्या मुराद है? मिक्स से मुराद है इनका रहन सहन अच्छे तरीके, बस नहीं, खराब तरीके नहीं। मैं खराब तरीके में मिसाल देता हूँ। मिक्स में बच्चे जो हैं, जिस वक्त मुझे अपने बच्चों का पता है, जैसे स्कूलों में जाते हैं, एक मिनट मैं तो इसमें हमें इतराज नहीं है कि लड़के लड़कियां इकट्ठे पढ़ते हैं, गुफ्तगू करते हैं, फ्रेंड बनाते हैं, इसमें बुराई नहीं है। बुराई इंसान के अंदर है, उनकी नजर में है। तो क्यों जी साहिदा, आप क्या? मतलब कि मिक्स का मतलब यही है कि बच्चों को ओपन माइंडेड माँ बाप को भी होना चाहिए। ये ज्यादा पाबंदी ये नहीं, यहाँ ये ना करो, वो ना करो। जब बच्चे पर पाबंदी लगती है फिर बच्चा गलत काम करता है। नहीं, पाबंदी नहीं लगानी तो फिर उसको आप अपनी जो असूल है समझाएंगे कैसे, उसमें अमल कैसे करवाएंगे? बेटा ये कैसे करेंगे? उसको समझाएंगे, बच्चे माँ बाप की बात सुनते हैं, वो भी कहते हैं अगर ना सुने तो एक कलाई नहीं, ये बात तो यहाँ ये बात नहीं है। बच्चे समझदार है माशाल्लाह, एक नहीं लानी, वो बच्चे सुनते भी हैं कि माँ बाप लानी पै जाती है, पै जाती है, बच्चे नीलम नानी पै जाती है। नहीं, मेरे ख्याल में बच्चे अभी इस हिस्से में वहाँ लगाना नहीं है, कहते लगाने की बच्चे छोटे और छोटी प्रॉब्लम, और जब वो बड़े हो जाते हैं बड़ी प्रॉब्लम। आप बचपन से ही जब घर में उनको अपनी जुबान बोलते हैं, अपना कल्चर, सिर्फ हमारे पास इस्लाम के साथ साथ हमारे और इतने इस्लामी त्योहार हैं,
अगर आप उनको जैसे ईद मिलादुन्नबी का नहीं इकलाम नहीं वहीं से वहीं बता दूंगी। पहले मैं ये बताना चाह रही, जब आप अपना कल्चर बताते हैं, अपने माँ बाप से राब्ता रखते हैं, चाहे फोन पे रखते हैं, उससे पहले खतों से रखते थे, तो बच्चे जो हैं, जो माँ बाप अपनी फैमिली का, अपने कल्चर का अपने बच्चों को ले जाकर भी दिखाते, हर कोई हर साल अफोर्ड नहीं कर सकता, मगर जो लोग अपने बच्चों को बहुत ज्यादा पाकिस्तान उस माहौल में लेकर गए, अगर आप 10 साल तक बच्चे को पाकिस्तान लेकर ना जाए और तो को ये करें कि ईद के दिन वो शलवार कमीज पहनकर नमाज पढ़ने जाए बाप के साथ और सबको वहाँ गले भी क्यों जी, आप इससे इत्तेफाक करती हैं? बच्चे मैं सवाल समझिए ना, सवाल ये है, समझ गई, 5 साल के बाद मैं बच्चों को लेके गई हूँ। अच्छा, यानी ये मेरी बेटी तब बहुत छोटी थी, तो आप 5 साल के बाद गए हैं। आपकी बेटी बैठी हुई है बैठी हुई माशाल्लाह। तो 5 साल के बाद गए हैं, लेकिन बच्चे जाके इस तरह दादियों में खुश हुए हैं, नान के खुश हुए हैं, वो सबसे अटैच हो गया, ना उन्होंने कहा कि यहाँ गंदगी है, ना उन्होंने बस 5 साल के बाद 5 साल के बाद तो ये क्या शलवार कमीजें भी पहनी है, उन्होंने पाकिस्तान का कल्चर बताया जी। आप जवाब देती, वो तो आप तो कहती कि 10 साल में अच्छी बात है ना कि वो आप 5 साल बाद लेकर गई है ना, और 3 हफ्ते 4 हफ्ते के लिए लेकर गई है, तो क्या कल्चर देखा? नहीं, बताए ना पर उन बच्चों ने फिर क्या कल्चर देखा, क्या उन चीजों को यहाँ यही तो मेरी बात है। लेकिन अगर आप उनको बार बार 3 हफ्ते में क्या दिखाएंगे? क्यों जी साहिदा, आप क्या कहेंगे? नहीं, क्या आपका क्या ख्याल है, मतलब 3 हफ्ते में क्या आप कल्चर दिखा सकती हैं? यही तो मैं आपसे कह रही हूँ, वो अपने तो कल्चर तो यही होता है ना, वहाँ की क्या है कल्चर, शलवार कमीज पहननी है जी, सबर की कल्चर नहीं है। कल्चर क्या जी? कल्चर क्या है? क्या कल्चर है? बड़ों को मिलना, शलवार कमीज पहनना, शलवार कमीज पहनना कल्चर नहीं है। धोती कुर्ता ही पहनते हैं, सिर्फ जी शलवार कमीज ही नहीं, वहाँ धोती कुर्ता ही पहनते हैं। अच्छा जी, नीलम क्या ख्याल है, ये शलवार कमीज ही हमारा कल्चर है? अच्छा, क्या कल्चर है बताएं, अगर आपका क्या ख्याल है? देखिए, मेरा तो ये ख्याल है कि जो हमारे रीत रिवाज, खानदानी, फैमिली कंबाइंड सिस्टम, ये सब कल्चर, फीलिंग्स एक दूसरे के, आपका चचा का, मामू का, फुप्पो का, वो जो रिलेशन है, वो जब यहाँ काम पर बिजी है और अगर वालिद काम पे चले गए, वालदा चलेगी और बच्चे को पूरी दवाई और खाना पीना पास रख के चले गए कि जी बुखार और ये दवाई ले लेना, तो जब बच्चे वहां जाते हैं, देखते हैं कि वहाँ घर के जो बूढ़े बुजुर्ग हैं, बाकी फैमिली मेंबर्स हैं, वो किस तरह ख्याल करते हैं एक दूसरे का, ये हमारा कल्चर है। जहाँ तक माँ बाप का एहतराम है ना, उसमें वो तो हर कल्चर है, हिंदू भी करता है, सिख भी करता है, ईसाई भी करता है, यहूदी भी करता है, पारसी भी करता है, ये बात नहीं। कल्चर वो है जो मैं इस बात पे, नाज़रीन, ये एक बहुत अहम एक पॉइंट आया है। देखिए, कल्चर सिर्फ जो है ना, वो मतलब कि लिमिटेड नहीं कि जो खाना रोटी खा ली और सालन खा लिया, पुलाव खा लिया, बिरयानी खा ली तो आप कल्चर में एडजस्ट होंगे। कल्चर वो है कि आपकी फुप्पो, मामू, चाचा, भाई, बहन, कजन, उनके साथ आप दिली तौर पर मिक्स अप हो। जब तक उनसे आप मिक्स नहीं होंगे, तब तक ये कल्चर का एक हिस्सा आपके अंदर नहीं अब दाखिल हो सकता। कल्चर का वो भी एक हिस्सा है, ना सिर्फ स्कूल, मोहल्ला, गली या घर की 4 दीवारी जी, लेकिन उसमें बहुत जरूरी ये है कि सब चीजों को बारी बारी आपको टाइम देना होगा। जी, आपने टाइम दिया बच्चों जी? नहीं, कल्चर के लिए आपके फुप्पो, मामू, चाचा, दाया, बिरयानी, पुलाव, सलवार कमीज, नेम ऑल दिस थिंग, आपने टाइम दिया? आपने बच्चों को कहा कि सलवार कमीज पहननी है? बच्चों ने पहना भी है, पहनाया भी है, बच्चों ने बड़े खुश हो के आपने भी बनवाया जी? पहनते हैं बच्चे, बिरयानी भी खिलाई, सब कुछ खिलाया। अब मैं घर में पकाती हूँ तो वो खाएंगे नहीं, उधर सब कुछ खाया बच्चों ने। और बच्चों ने अच्छी बात ये है कि बच्चों ने वहाँ डच नहीं बोली। कहाँ पे? पाकिस्तान। अच्छा, क्या उर्दू में? हाँ, सबसे मिले हैं, लेकिन बिल्कुल सादगी से। ये यूरोप से आए, ये जरा मैं इसको जरा मैं देखिए, बच्चे जो है ना आपस में जब बोलेंगे वो आपस में बोलेंगे, लेकिन बड़ों के साथ नहीं बोलेंगे। नहीं, वो तो उन्हें समझ ही नहीं, बुजुर्गों के साथ नहीं बोलेंगे, उनको क्या पता डच क्या है। इवन के बच्चे वाले पंजाबी ही बोलते हैं। नहीं, लेकिन ये आप बताएं इधर भाई, मैं आपको बताऊँ परवरिश के बारे में, कई औरतें मैंने ऐसी भी देखी हैं, लोग आती हैं जी, हम यूरोप में आ गए, अपना आप भूल जाते हैं लोग, बच्चे, छोटे छोटे बच्चों से डच बोलना शुरू हो जाते हैं। क्यों? अपनी जुबान सीधी करने के लिए बच्चों से बोलते हैं, इसलिए
کہ بچے ہمارے جی اب ہم یورپ میں ہی رہتے ہیں تو ان کو اتنا خیال نہیں آتا کہ پاکستان میں جب جاؤ گے تو بچے کس زبان میں بات کریں گے. تو اس لیے اپنے گھر میں اپنی اردو بھی بولنی بہت ضروری ہے. بچوں کو دونوں کلچروں کا، یورپی کا بھی اور پاکستان کا بھی پتہ ہونا چاہیے. ناظرین، ایک تو حصہ ہو گیا کہ ہمارا فیلنگ کا آ گیا، دوسرا حصہ ہمارا آ گیا زبان سیکھنی آ گئی، اور تیسرا حصہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جتنی دیر تک آپ اپنے کلچر کی ڈیٹیلز، ریلیٹیوز کی فیلنگز اس کی نہ پیدا کریں گے تب تک یہ ایک پورا مکمل کلچر نہیں بنتا. ورنہ میرا خیال ہے کہ ہر کلچر میں جھوٹ نہ بولو، چوری نہ کرو، یہ فراڈ نہ کرو، پڑھائی کرو، یہ دیکھ ہر کلچر کا حصہ ہے، جیسے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. لہٰذا ہمیں یہ ضروری چاہیے کہ ان چیزوں کو، بچوں کو پرورش دینے کے لیے ان سب چیزوں کا دھیان رکھا جائے. جی نیلم، آپ پہلی دفعہ کب پاکستان میں کتنے عرصے کے بعد گئیں بچوں کے ساتھ؟ میں بچوں کو ہر سال دسمبر کی چھٹی شروع سے؟ جی ہاں. آلویز؟ جی ہاں. آپ میں اس دفعہ تو پہلے تو ہر سال جاتی تھی، لیکن اس دفعہ کچھ پرابلمس تھی تو 5 سال کے بعد. 5 سال میں آپ؟ کیونکہ گرمی کا مسئلہ ہوتا تھا کہ بچے بیمار یہ وہ، جی لیکن پھر بھی بچے ٹھیک ہی رہتے. اچھا جی آپ کا شروع میں تو 1-2 سال کے بعد چلے جاتے تھے. اچھا. جب سے بچے بڑے تھا، تعلیم کا مسئلہ تھا، وہاں گرمی کا موسم ہوتا ہے، بچوں کو نہیں لے کے جاتے. پھر اس کے بعد 5 سال کے بعد، کبھی 10 سال کے بعد. اچھا، اب اگر آپ مطلب اس بات پہ آئیں کہ اگر آپ کو ماشاءاللہ آپ کو بچے بڑے ہو چکے ہیں، لیکن اگر اس کو آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے دماغ میں کوئی ایسی چیز ہے کہ یار میرے بچوں نے، میں یہ چیز میری کمی رہ گئی ہے، کوئی کمی، لیکن ناظرین کے لیے کہ جن کے بھی بچے چھوٹے ہیں ان کو ایک آئیڈیا دینے کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ میرے خیال سے میرے بچوں کو کمی صرف اپنے دادی نانی کی، ان کے پیار کی کمی رہ گئی ہے. باقی ہم نے پوری طور پہ بچوں کو پیار دیا ہے، ٹائم دیا. آپ نے آپ سے کوئی غلطی، آپ سے کوئی ایسی چیز رہ گئی ہو کہ جو آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنے بچوں کو یہ چیز رہ گئی، یہ میں نے اپنے پرورش کا حصہ نہیں بن سکی؟ میرا خیال میں نے پوری طور پہ ان کی پرورش. جی آپ شافیہ، آپ کا کچھ؟ ہاں، میرے بچے تو ابھی چھوٹے ہیں، تو میری کوشش یہی ہے کہ بچے ابھی تو جب آئے ہیں نا، اب تو پھر ان کا دل کرتا ہے ہم جائیں پاکستان. ہمیں بہت اچھا لگا. کوئی تو کہتا ہے میں تو بڑا ہو کے ادھر ہی رہوں گا. اچھا، ویری گڈ. بیٹا میرا کہتا میں تو ادھر ہی رہوں گا. بیٹی بھی کبھی کبھی کہتی ہے میں تو ادھر ہی رہوں گی، لیکن وہ تو بڑے ہونے پر ڈیپینڈ کرنا. لیکن یہ ہے کہ اپنے پاکستان کا بچوں کو مکمل طور پہ پتہ ہونا چاہیے، ہمارے کلچر کا بھی، رشتہ داروں کا ابھی پیار ہونا چاہیے. ابھی ایک بات ہوئی جو بہت عام بات تھی، وہ یہ تھی کہ جو ماحول ہم اس وقت پاکستان کا سمجھ رہے ہیں وہ ماحول نہیں ہے. آپ نے بات کی تھی، کیا اس پہ کچھ اور فردر روشنی ڈال سکتی ہیں کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کیونکہ میں ہر سال پاکستان جاتی ہوں، اور کبھی کبھار سال میں 2 بار بھی چکر لگتا ہے. تو اس سلسلے میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ جب میں کمپیئر کرتی ہوں کہ آج سے 28 سال یا 27 سال پہلے میری سوچ تھی کہ میں بچوں کو یہاں لا کے تعلیم دلاتی اور یہ کرتی، تو شاید میں نے ایسا جب نہیں کیا تو شاید میں نے کچھ بہتر ہی کیا ہے. کیونکہ اب میں آج 29 سال کے بعد اس ملک کی تعلیم سے، وہی بات ایشین اور یورپین کلچر دونوں مکس دینے کے بعد، اپنے بچوں کو الحمدللہ ایسا محسوس کرتی ہوں کہ بہتر ہے کہ شاید ہم وہاں رہ کے یہ پرورش نہ کر سکتے جو اپنے ملک سے دور رہ کے بچوں کو دونوں کلچر جو ہیں وہ اس سے روشناس کروایا ہے. تو آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ کوشش کی ہے اپنے بچوں کو اپنے وطن کا وہ بھی ماحول دینے کے لیے اور یہاں پہ لوکل کا، اور اس کے لیے تقریباً ہر سال آپ وہاں پہ بچوں کو لے کے جاتی ہیں تاکہ وہ ان ٹچ رہیں، اور وہ جو ہے ان کی جو فیلنگ جو ہے اپنے دادی دادا نانی نانا اور ان کے جو ہمسائے پھپھو ماموں چاچا ان کے ساتھ کیسے؟ جی الحمدللہ صحیح ہے جی، کہ میں اس سے بالکل مطمئن ہوں. کیونکہ اگر آج میری بیٹی 25 سال کی ہے، بیٹا 28 سال کا، اور ابھی بھی وہ سال میں ایک بار اگر چھٹیاں 2 ہفتے یا 3 ہفتے ہم ماں باپ کے بغیر وہاں گزار کے آتے ہیں. جی شافیہ، آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ کیونکہ میرے بچے بھی آنے والے وقت میں یہی چاہتے ہیں کہ کبھی ہم وہاں جائیں کبھی ہم نہیں. دیکھیں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو میں اس وقت جس پاکستان کو ہم دیکھ رہے ہیں یا اپنے وطن کو دیکھ رہے ہیں وہ وطن وہ آج سے 30 سال والا وطن نہیں ہے. بالکل نہیں ہے.
تبدیل ہو چکا ہے کمپیوٹر. تو کیا یہ آپ اس چیز کا آپ کو بھی اس چیز کا محسوس ہوتا ہے کہ جب وہاں پہ جائیں وہاں پہ بھی تبدیلی آ چکی ہے؟ ہاں یہ تو ہے تبدیلی آ چکی ہے کیونکہ ادھر کے ابھی سننے میں آیا جب کہ یونیورسٹیوں کے ماحول ٹھیک نہیں ہے, کالجوں کے ماحول ٹھیک نہیں ہے, تو ادھر وہ چیزیں کی جاتی ہیں جو ہمارے مذہب میں نہیں ہیں. خیر وہ تو پھر اسی لیے پھر بچے کی پرورش پہ اثر پڑ جاتا ہے اور بچہ بھی ظاہر ہے پاکستان میں ان لوگوں کے ساتھ اپنی زبان تو پھر وہ بھی ان چیزوں کا بار عادی ہو جاتا ہے. ادھر تو ہم سنبھال سکتے ہیں بچے کو لیکن وہاں ذرا تھوڑا مشکل ہو گیا. جی آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ وہاں چھپا لیتے ہیں بچے بات. ہاں جی وہاں چھپا لیتے ہیں, یہاں کے بچے اوپن پر ہیں. ہاں بس ہر چیز ماں کو بتا دیتے ہیں, کبھی جھوٹ نہیں کہتے, بس جو بھی بات ہو ماں باپ کو شیئر کرتے ہیں. ماں کے بچے شیئر نہیں, میرا نہیں خیال, ماں کے بچے شیئر نہیں کرتے. یہ آپ سوچتی ہیں, میرا خیال ہے یہ آپ کی سوچ ہے. میرا خیال ہے کہ بچے جو ہے نا یہاں پہ پورے کینٹ رکھو ہیں. نہیں کوئی کہنا نہیں ہے, نہیں بڑے کینٹ رکھو ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ کو ابھی نہیں شاید بعد میں پتا چلے گا, لیکن بات بھی بات بتا دیتے ہیں مجھے جو بھی ہے. میں یہ کہوں گا آپ بڑی خوش قسمت ہے, لیکن جو مجھے پریکٹیکل لوگوں سے پتہ چلا ہے, میں یہ جو پروگرام ہو رہا ہے اس پروگرام کا مقصد ہمارا صرف یہ ہے کہ ہم حقیقت جو ہے نا اپنی عوام کے سامنے لے کے آئیں. ناظرین میں نے دیکھا ہے کچھ کامنٹس دیے ہیں, وہ کامنٹس اس لیے میں نے دیے ہیں تاکہ ہم اپنی حقیقت کی ایک جو جس فیز سے ہم گزرے اور جس فیز سے ہم گزر رہے ہیں اس کو حقیقتاً پیش کریں, تاکہ ہماری آنے والی نسل یا موجودہ نسل جنہوں نے اپنی پرورش دینی ہے ابھی یا جو اب آدھے سے زیادہ پرورش دے چکے ہیں وہ اس سے کچھ سیکھیں. اب میں آخر میں سب سے پہلے ساجدہ رانا صاحبہ سے پوچھوں گا کہ جی اگر آپ کو ایڈوائز کرنا ہو اس وقت اپنی اس جنریشن کو جو انڈر پرورش ہیں, کیا ایڈوائز کریں گے؟ میں تو یہی کہوں گی کہ بچوں کے ساتھ آپ مطلب ان کے ساتھ دوستانہ ماحول رکھیں, بچوں کے ساتھ ان کے بجائے سختی نہ کریں. جو بھی بات کر کے ہیں ان سے پوچھیں بیٹا آج کیا کیا, یہ بیٹی آج کیا کر کے آئی ہو, اسکول میں کیا کیا آپ نے, کیا پڑھا ہے. ٹھیک ہے, یہ ماں باپ کا ہے رائٹ بھی ہے پوچھنا بچوں سے. بچے یہ ہے کہ کبھی جھوٹ نہ بولنا مجھ سے, آپ جو بھی گھر میں آ کے مجھے بتانا ہے. جی شافیہ انہوں نے کہا جی جھوٹ نہ بولا, آپ اپنے بچوں کو کیا آخری پیغام دیں گی؟ ہاں میں بھی یہی کہوں گی کہ بچے سچ بولیں, گھر آ کے ماں کو بتا دیں جو صحیح بات ہے, اس میں ڈرنے کی کوئی بات نہیں. ماں باپ تعاون کرتے ہیں, ظاہر ہے جتنی ہم تربیت ماں باپ کو ہے بچوں سے باہر کسی کو نہیں ہوگی. اگر بچے ساتھ ساتھ اپنے والدین کو بتائیں گے تو جی نیلم میں آپ سے یہ اس سے ذرا مختلف یہی سوال لیکن مختلف طریقے سے پوچھوں گا. میں ایک منٹ میں پہلے اس کا کہ انہوں نے بھی کہا کہ بچوں سچ بولو, انہوں نے بھی کہا سچ بولو. آپ سے میں یہ سوال کروں گا کیا واقعی سچ آپ اگر ان کو بولو سچ بولو تو وہ بولتے ہیں سچ؟ میں سمجھتی ہوں کہ وہ اس صورت میں بولیں گے جب آپ جاب کر رہے ہیں, جیسے شروع میں ساجدہ نے بولا, پھر شافیہ نے بھی, کہ ماں باپ کام پہ رہتے ہیں یا باپ پوری رات باہر رہتے ہیں, ٹائم نہیں دیتے. جو ماں باپ اپنے بچوں کو اپنے مصروفیت کے ساتھ ٹائم دیتے ہیں, ان کی ذمہ داری کو پوری طرح نبھانے کی کوشش کرتے ہیں. ہر ماں باپ اپنے سٹائل سے اپنے بچہ پال رہا ہوتا ہے, مگر آیا وہ اپنی کمیونٹی میں اور اس ماحول کے مطابق بھی کہ بچہ پڑھائی میں کیسے ہے. اگر وہ اسکول میں اس کی ٹیچر کے پاس جاتے ہیں تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ وہ تعلیم میں کیسے ہے. اگر وہ اسلامی تعلیم گھر میں دلا رہے ہیں اور وہ دلوانے کے علاوہ اگر خود عملی طور پہ کر رہے ہیں تو بچے خود بخود وہ دیکھتے ہوئے 5 وقت کی نماز یا جو ہمارے فرائض ہیں ان کو بخوبی انجام دیں گے. اور ٹائم کے ساتھ ساتھ بچوں کو چھٹیوں میں لے کے جائیں. بار بار ان ملکوں کے لوگوں کو غلط کہنا یا یہ لوگ فارغ ہیں, ہر وقت چھٹیوں میں رہتے ہیں, یا یہ ہمارا کلچر نہیں. جب بچہ کوئی ماں باپ کے پاس آ کے سوال کرتا ہے اور جب ماں باپ اس کو یہ کہہ کے جواب دیتے ہیں نہیں یہ گوروں کے ریت و رواج ہیں, یہ ہمارے نہیں, وہاں سے کام سٹارٹ شروع ہوتا ہے. بہت اچھی بات کی. ناظرین آج کے پروگرام میں جو ہمارا لب لباب نکلا وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو میرا خیال ہے کہ والدین کو خود اپنی زبان سیکھنی چاہیے. جس زبان میں بچے پرورش پا رہے ہیں یہاں لوکل زبان, اس کا سیکھنا بہت ضروری ہے. اور ماشاءاللہ میں یہ کہوں گا کہ ہماری کمیونٹی میں کا اکثر لوگ جو ہے نا وہ ڈچ زبان جانتے ہیں, اور سب کو جاننی چاہیے تاکہ آپ کو یہ خبر ہو کہ بچے کیا بول رہے ہیں, آپ کو سمجھ ہو. سیکنڈلی
کہ آپ کو اپنے کلچر کے ساتھ ضرور ٹچ رہنا چاہیے اور اس کلچر کو ضرور سکھانا چاہیے، لیکن یہ مت بھولیں کہ یہاں کا کلچر برا نہیں ہے، اس کی بھی اچھی چیزیں جو ہے اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، اور یہ بڑے اصول کی باتیں ہیں جو یہاں پہ ہوتی ہیں، اور دوستانہ ماحول بچوں سے ہو، اس کے بعد اسکول میں وہ کیا کر کے آئے ہیں، ان سب چیزوں کا دھیان رکھنا چاہیے۔ تو اسی کے ساتھ جاوید ثنا، خدا حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں آپ سے ملاقات ہے۔